नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लिल मुमिनीना वल मुमिनाति वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अस्सलामु अलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, बहनों, भाइयों, बेटों, बेटियों। आज आपके लिए जो मैं जवाहर खमसा लाया हूँ, जो जोहर लाया हूँ, बहुत प्यारे लाया हूँ। आज आपको मैं अमल भी बनाऊंगा, आपकी ज़िंदगी सुकून से भी गुजरेगी और आपकी जो तीसरी आंख है वो भी एक्टिव होगी, या छठी हिस्स जिसे कहते हैं वो भी एक्टिव हो जाएगी। अगर किसी किस्म का कोई आदमी आपसे दगा करना चाहता हो या कोई गलत बात करना चाहता हो तो फिर वो भी आपको पता चल जाएगा। और अगर आप इसके आमल होंगे तो आपको आने वाले का चेहरा ऐसे नजर आएगा जैसे आईना में आपका चेहरा आपको नजर आता है। प्यारे दोस्तों, मैं दो तरह के आपको अमल बताऊंगा। दोनों तरह के अमल में आप जौन सा भी करना चाहें कर लीजिएगा। पहला अमल कि अगर इसके आपने अमल बनना है, अगर तो इसका अमल बनना है कि आने वाले का चेहरा ऐसे नजर आए जैसे आईना में आपका चेहरा नजर आता है और जिंदगी इस तरह गुजरे कमाल की, तो उसके लिए आपको मुशक्कत उठानी पड़ेगी। हमेशा खुदा के लुत्फ और करम में बसर रहेंगे, इतना मज़ा आएगा। और इसका आपको मैं बताता हूँ कि अजिब या तोता ईलू बिहक की नाम या लतीफ़ बावसाफ़ी कमाली व लताफ़ती व लताफ़तु फी लताफ़ती लताफ़ती का या लतीफ़। दोस्तों, अगर आप इसका अमल बनना चाहते हैं तो इसको आपने 7000 दफ़ा पर डे 41 डे की नीयत पर पढ़ना है। और अगर आप 7000 दफ़ा नहीं पढ़ना चाहते तो फिर आप 129 दफ़ा रोज़ाना पढ़ लीजिएगा। अव्वल आखिर 7 दफ़ा दुरूद इब्राहिम पढ़ना है। अगर 129 दफ़ा पढ़ेंगे आपकी ज़िंदगी भी खुशियों की तरह ही होगी और आहिस्ता आहिस्ता आपको कशफ होना शुरू हो जाएगा और आपकी छठी हिस्स ऑन हो जाएगी। आपको पहले ही पता चल जाएगा कि ये फला काम आदमी गलत करने लगा है कि नहीं, ये काम ऐसे होना चाहिए था कि नहीं। ठीक है जी। अगर इसका अमल बनना है तो फिर 7000 दफ़ा पर डे आपने पढ़ना है 41 दिन। फिर जब 41 दिन आप पढ़ेंगे तो अभी आप 21 दिन की तादाद पर होंगे तो आपको खुद ही इसकी तासीरात नज़र आने शुरू हो जाएंगे, नज़ारे आने शुरू हो जाएंगे। और जो आसमान में छुपी हुई चीज़ें हैं, मखलूक हैं, वो आपको नजर आना शुरू हो जाएंगी। ज़मीन के अंदर जो छुपी हुई चीज़ें हैं, वो खजाने, वो आपको नजर आना शुरू हो जाएंगे। और अल्लाह ताला आपकी गैब से मदद फरमाएगा। किसी किस्म की आपको परेशानी नहीं होगी। मरीज आएगा, आप उसके चेहरे को देखकर आप उसकी बीमारी बता देंगे। दूसरा ये है दोस्तों, अगर आप 1890 दफ़ा या कद्दूस पढ़ते हैं तो तस्बीह स्टार्ट करने से पहले आपने 3 दफ़ा पढ़ना है, या सबूहुन या कद्दूसुन रब्बुना रब्बुल मलाइकाति रूहुन। या सबूहुन या कद्दूसुन रब्बुना रब्बुल मलाइकाति रूहुन। या सबूहुन या कद्दूसुन रब्बुना रब्बुल मलाइकाति रूहुन। 3 दफ़ा पढ़ के
آپ نے یا قدوسو کی تسبیح پڑھنی ہے. جب 100 پوری ہو جائے گی اس کے بعد پھر 3 دفعہ یہی آیت پڑھنی ہے، یا سبوح یا قدوس ربنا رب الملائکۃ روح. 3 دفعہ پڑھ کر پھر آپ نے شروع ہو جانا ہے. اس طرح آپ نے 1890 دفعہ آپ نے یہ پڑھنا ہے، اور 19 بار آپ نے یہ 3 دفعہ پڑھنا ہے. اول آخر آپ نے 7 دفعہ 11 دفعہ درود ابراہیم پڑھنا ہے. اس سے بھی آپ کا کشف آپ کو میں ہوگا، اور آپ کو آنے والے کے چہرے سے پہلے ہی آپ کو پتہ چل جائے گا. یہ دونوں عمل میں دوستو، دونوں عمل میں جو پہلے والا میں نے عمل بتایا ہے اس میں بھی اور اس میں بھی، اگر آپ کسی قبرستان میں چلے جاتے ہیں تو اہل قبر والے کے پاس کھڑے ہو کے پاؤں کی طرف آپ پڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. تھوڑا سا پڑھیں گے تو قبر والے کے حالات بھی آپ کو معلوم ہو جائیں گے. صرف دنیا والوں کے جیتے جاگتے لوگوں کے حالات کا پتہ صرف ان کا نہیں لگے گا، بلکہ جو دنیا سے چلے گئے ہیں، قبرستان میں ہیں، قبروں میں ہیں، ان کا بھی حال جب آپ پڑھیں گے تو ان کا حال بھی آپ کو اللہ تعالیٰ دکھا دے گا. جیسے کہ ٹی وی میں فلم نہیں چلتی، اسی طرح باقاعدہ آپ آنکھیں بند کر کے جب پڑھیں گے تو پوری کی پوری فلم چل جائے گی. دوستو، اس عمل کو اپنے لیے کرو اور اپنی نسلوں کے لیے کریں. انشاءاللہ آپ کی زندگی آسان ہوگی. جو لوگ خواہش مند ہے کہ ہم آنے والے کا چہرہ پڑھ لیں، قبرستان میں جا کے قبروں والا، ہاں، ان دونوں عملوں میں اگر کسی دربار میں جاتے ہیں، کسی اللہ کے ولی کے پاس جاتے ہیں، وہاں آنکھیں بند کر کے پڑھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں تو اللہ پاک دعا بھی قبول ہوگی اور آگے سے جواب بھی ملے گا. عام قبرستان میں جاتے ہیں تو اس کا حالات ملیں گے. جب اللہ کے ولیوں کے پاس جا کے اس کا مراقبہ کریں گے تو اور ہی کمال ملے گا. اس آیت کا آپ نے نظارہ لینا ہے. پہلی جو عمل میں نے پڑھا ہے وہ تو اسکرین پر آ جائے گا. دوسرا جو میں نے پڑھا ہے وہ آپ نے یاد کر لینا ہے. چاہے پہلے والا عمل جو 7000 پر ڈے 41 ڈے کی نیت سے کرنا ہے وہ کر لیجئے گا، یا یہ 41 ڈے کی نیت سے 1890 کی تعداد میں یا قدوس پڑھنا ہے عشاء کی نماز کے بعد. پاک صاف کپڑے پہن کر خوشبو لگا کے جب پڑھ لینا ہے. اس کے بعد جب سونا ہے، سوتے ہوئے آپ نے زبان میں یہ ورد رکھنا ہے، یا سبوح یا قدوس ربنا رب الملائکۃ روح. انشاءاللہ تعالیٰ تصور کر کے جس کا بھی سوئیں گے خواب میں وہ آپ کو ملے گا اور آپ کو پیغام دے گا. اس کی تاثیرات آپ نے خود لینی ہے. جتنا شوق سے پڑھیں گے، جتنا ذوق سے پڑھیں گے، جتنا توجہ سے پڑھیں گے تو آپ نے خود بتانا ہے کہ ہمیں یہ ملا ہے. بتانے سے نہیں ملتا، کرنے سے ملتا ہے. محنت جب کریں گے تو پھر ملے گا. دوستو، اس لیے اس کی محنت کرنا. آج میں آپ کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا. اللہ پاک آپ کو خوش و آباد رکھے. اس ویڈیو کو شیئر کیجئے گا اور زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے گا. اللہ حافظ و ناصر. السلام علیکم.